नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सिरात मुस्तकीम में आप सबको खुशामदीद। पिछले सबक में हम लोगों ने अल्लाह ताला और बनी इसराइल के दरमियान होने वाले ख़िताब को मुलाहिज़ा फ़रमाया था, जिसमें अल्लाह ताला बनी इसराइल को कुछ अहकामात की तलकीन करते हुए फ़रमा रहे हैं कि उन्होंने जो अल्लाह ताला की ज़ात से एक अहद किया था उस पर वो पूरा नहीं उतरे। अल्लाह ताला ने उन्हें फ़रमाया कि जो किताब अल्लाह ताला ने उन पर नाजिल फ़रमाई है वो उस पर ईमान लाएं, हक़ और बातिल की आमेज़िश ना करें और दीदा दानिस्ता हक़ बात को ना छुपाएं, नमाज कायम करें, ज़कात अदा करें और रुकू करने वालों के साथ रुकू करें। ऐसा क्यों कि नेकी करने का हुक्म तो हम लोगों को देते हैं, लेकिन अपने आप को हम भूल जाते हैं, ख़ुद वो नेकी नहीं करते और नमाज और सब्र से मदद हासिल करने नहीं चाहते, जबकि अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि नमाज और सब्र से मदद हासिल करो। नमाज बेशक के मुश्किल नहीं है मगर इन आजिज़ी करने वालों के लिए। इसी आयत को हम आगे कंटिन्यू करेंगे। आज का सबक आयत नंबर 46 से आयत नंबर 50 तक है, तो शुरू करते हैं। आयत नंबर 46। अल्लज़ीना यज़ुन्नूना अन्नहुम मुलाक़ू रब्बिहिम व अन्नहुम इलैहि राजिऊन। वो ये यकीन रखते हैं कि अपने परवरदिगार से अनकरीब मिलने वाले हैं और इसी की तरफ वापस जाने वाले हैं। ये किन लोगों की बात हो रही है? जिन पर नमाज गिरा नहीं गुज़रती, उन लोगों की बात जिनको अल्लाह ताला ने अपने अल्फाज में खाशिईन कहा है, जो हमने पिछले सबक में मुलाहिज़ा फ़रमाया था। मज़ीद अल्लाह ताला उन लोगों के बारे में फ़रमा रहे हैं कि वो लोग मरने के बाद अपने परवरदिगार से मिलने और इसके हुज़ूर जवाबदेही का यकीन रखते हैं। इनके लिए नमाज की अदायगी कभी भी मुश्किल नहीं हुआ करती, बल्कि अगर कोई नमाज छूट जाए या नमाज में ताख़ीर हो जाए तो इनकी तबीयत गिरां बार हो जाती है और जब तक वो नमाज अदा नहीं कर लें इन्हें चैन नहीं आता। और जो लोग रोज़े आखिरत पर पूरा यकीन नहीं रखते, इनके लिए एक नमाज भी मुसीबत नज़र आती है। या बनी इसराईल अज़्कुरू निअमती अल्लती अनअमतु अलैकुम व अन्नी फ़द्दलतुकुम अलल आलमीन। ए बनी इसराइल, मेरी इस नेमत को भी याद करो जो मैंने तुम्हें अता की थी और तुम्हें तमाम अक़वाम आलम से बढ़ कर नवाजा था। अब यहाँ पर ख़िताब दोबारा बनी इसराइल की तरफ किया जा रहा है, जिसमें अल्लाह ताला बनी इसराइल को अपने कुछ इनामात जो अल्लाह ताला की ज़ात ने उन पर फ़रमाए थे वो याद दिलाते हुए फ़रमा रहे हैं कि उन्हें तमाम अक़वाम आलम से बढ़कर अल्लाह ताला ने नवाजा था। यानी एक वो वक्त था जब तमाम अक़वाम पर बनी इसराइल के इल्म व फ़ज़ीलत की ढाक बैठी हुई थी, लेकिन अल्लाह ताला की इस नेमत का इन पर उल्टा असर हुआ। बजाय इसके कि वो अल्लाह ताला का शुक्र अदा करते और इसके हुज़ूर सजदा रेज़ होते और तक़वा इख्तियार करते, वो तकब्बुर से ये समझ बैठे कि हम चूँकि अम्बिया की औलाद हैं लिहाजा अल्लाह ताला के महबूब और चहीते हैं, लिहाजा हमें तो अज़ाब बिल्कुल भी नहीं छुएगा, जहन्नुम की आग हमें छुएगी नहीं। और ये बात इनके अक़ीदे का हिस्सा बन गई। वत्तक़ू यौमन ला तज्ज़ी नफ्सुन अन नफ्सिन शैअन वला युक़बलु मिनहा शफ़ाअतुन वला युअख़ज़ु मिनहा अदलुन वलहुम युनसरून। और इस वक्त से डरते रहो जब ना तो कोई किसी दूसरे के काम आ सकेगा, ना इसके हक़ में सिफारिश कबूल की जाएगी और ना ही इसे मुआवज़ा देकर छोड़ दिया जाएगा और ना ही इन मुजरिमों को कहीं से मदद मिल सकेगी। सिफारिश पर तकिया करना निरी बेवकूफ़ी है। बनी इसराइल के इसी गलत अक़ीदे का जवाब अल्लाह ताला इस आयत में फ़रमा रहे हैं। अज़ाब से निजात की जो 4 सूरतें मुमकिन हैं, इनमें से तुम्हारे कोई भी काम ना आ सकेगी, यानी कोई शख्स दूसरे का बोझ उठाने को तैयार ना होगा, ना ही किसी की सिफारिश काम आएगी, ना ही वो फ़िदिया देकर छूट सकेगा और ना ही अल्लाह ताला के मुकाबले में इसका कोई हामी व मददगार होगा। लिहाजा खूब समझ लो कि महज़ अम्बिया की औलाद होने की बिना पर
تم کبھی اپنی کرتوتوں کی سزا سے نہیں بچ سکو گے۔ ہاں یہ درست ہے کہ قیامت کے دن انبیاء، صالحہ، گناہ گاروں کے لیے سفارش کریں گے، لیکن اس سفارش کی شرائط ایسی ہیں کہ سفارش پر تکیہ کرنا مشکل ہے۔ مثلاً یہ کہ سفارش وہی کرے گا جسے اللہ تعالیٰ کی ذات اجازت دے گی، اور اتنی ہی کر سکے گا جتنی اللہ تعالیٰ کی مرضی ہوگی، یا صرف اسی گناہ کے لیے سفارش کرے گا جس کا اللہ تعالیٰ کی طرف سے اذن ہوگا، اور صرف اسی شخص کے حق میں کر سکے گا جس کے حق میں سفارش کرنا اللہ تعالیٰ کو منظور ہوگا۔ وَإِذْ نَجَّيْنَاكُمْ مِنْ آلِ فِرْعَوْنَ يَسُومُونَكُمْ سُوءَ الْعَذَابِ يُذَبِّحُونَ أَبْنَاءَكُمْ وَيَسْتَحْيُونَ نِسَاءَكُمْ وَفِي ذَلِكُمْ بَلَاءٌ مِّن رَّبِّكُمْ عَظِيمٌ۔ پھر وہ بھی وقت یاد کرو جب ہم نے تمہیں آل فرعون سے نجات دی تھی۔ یہ لوگ تمہیں سخت دکھ دیتے تھے، تمہارے بیٹوں کو تو زندہ ذبح کر لیتے تھے اور تمہاری عورتوں کو زندہ رہنے دیتے تھے، اور تمہاری اسی حالت میں تمہارے رب کی طرف سے ایک بڑی آزمائش تھی۔ فرعون نے ایک خواب دیکھا تھا جس کی تعبیر اس کے نجومیوں نے اسے یہ بتائی تھی کہ بنی اسرائیل میں ایک ایسا شخص پیدا ہوگا جو تمہیں اور تمہاری سلطنت کو غارت کر دے گا۔ فرعون نے اس کا حل یہ سوچا کہ اپنی مملکت میں حکم دے دے کہ بنی اسرائیل کے ہاں جو بچہ پیدا ہوا اسے مار ڈالا جائے، اور جو بچیاں پیدا ہوں انہیں اپنی لونڈیاں بنا لیا جائے، یعنی لڑکوں کو مار دیا جائے اور لڑکیوں کو زندہ رکھا جائے۔ اپنی حکومت کو بچانے کے لیے اس کی یہ تدبیر انتہائی ظالمانہ تھی، مگر جو کام اللہ تعالیٰ کو منظور تھا وہ تو ہو کے ہی رہنا تھا۔ تو پھر کیا ہوا؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی پیدائش ہوئی۔ پھر اللہ تعالیٰ نے فرعون کو ایسا جواب دیا کہ موسیٰ علیہ السلام کی پرورش بھی اس کے گھر میں ہوئی۔ وَإِذْ فَرَقْنَا بِكُمُ الْبَحْرَ فَأَنْجَيْنَاكُمْ وَأَغْرَقْنَا آلَ فِرْعَوْنَ وَأَنْتُمْ تَنظُرُونَ۔ اور وہ وقت بھی یاد کرو جب ہم نے تمہاری خاطر سمندر کو پھاڑ ڈالا، اس طرح ہم نے تمہیں تو آل فرعون سے نجات دے دی اور اس کو سمندر میں غرق کر دیا۔ یہ سب کچھ تم دیکھ رہے تھے۔ اب یہاں پھر بنی اسرائیل میں بیتے ہوئے تاریخی واقعات کو اللہ تعالیٰ یاد دلاتے ہوئے فرما رہے ہیں، جہاں پہ اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل کو فرعون کے لشکر سے نجات دی تھی۔ فرعون کی غرقابی کے بعد بنی اسرائیل جب جزیرہ نما سینا میں پہنچے تو اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو 40 راتوں کے لیے کوہ طور پر طلب فرما لیا تاکہ اس نئی آزاد شدہ قوم یعنی بنی اسرائیل کو عملی ہدایات اور احکامات عطا کیے جائیں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے جانے کے بعد اس قوم نے بچھڑے کی پرستش شروع کر دی، کیونکہ مصر میں پہلے ہی بچھڑے سے عقیدت رکھی جاتی تھی اور اس کی پرستش کرنے کا رواج عام تھا۔ سیدنا یوسف علیہ السلام کے بعد بنی اسرائیل انحطاط کا شکار ہو گئے اور رفتہ رفتہ فرعونیوں کے غلام بن گئے، لہٰذا انہی کی بدوباش اپنانے میں انہوں نے عافیت سمجھی۔ فرعون سے نجات پا جانے کے بعد بھی یہ بچھڑے سے اپنی محبت کو نہ روک سکے۔ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام کوہ طور پر گئے تو پیچھے سے انہوں نے بچھڑے کی پوجا شروع کر دی۔ ہمارا آج کا سبق یہیں تک تھا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں اس سفر میں استقامت عطا فرمائے۔ سبحانک اللہم و بحمدک استغفرک و اتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔